बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। माय नेम इज़ निदा। आज हम बात करेंगे इस्लामियत का। ये टॉपिक है हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बतौर पैगम्बर अमन, और इसकी वजाहत के लिए मैं कुछ कुरानी आयात हैं उनका तर्जुमा आपके सामने रखूँगी, जिससे कि आप ये यकीन करना किसी के लिए भी नामुमकिन नहीं है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो हयात मुबारक है वो ज़िंदगी के तमाम पहलुओं में नुमायाँ रहनुमाई हमारे सामने लाती है। या ज़िंदगी के हर पहलू में हम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी से रहनुमाई हासिल कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी अमन का नमूना है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम इंसानियत के लिए अमन का पैगाम लेकर आए और संग दिलों को भी मोहब्बत करना सिखाई। तो इसके लिए मैं एक आयत मुबारक है सूरतुल अंबिया की आयत नंबर 107 है। वमा अरसलना का इला रहमतल लिल आलमीन, और हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। तो इसके अलावा अगर हम बात करें, ये सूरतुल अराफ की आयत नंबर 156 है। और लिख दीजिए हमारे लिए भलाई इस दुनिया में भी और आखिरत में भी, बेशक हमने रुजू कर लिया आपकी तरफ। अरशाद फरमाया कि अपना अज़ाब तो मैं जैसे चाहता हूँ देता हूँ, मगर मेरी रहमत छाई हुई है हर चीज़ पर, सो मैं इसको लिख दूँगा इन लोगों के लिए जो डरते हैं और वो ज़कात अदा करते हैं, जो मेरी आयतों पर ईमान रखते हैं। यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अल्लाह ताला ने कुरान पाक में भी ये ज़िक्र किया है कि एक नबी ऐसा आएगा जिसके बाद जो ख़त्म नबूवत है वो ख़त्म हो जाएगा। मतलब नबूवत का सिलसिला जो है वो ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद कोई नबी नहीं आएगा। तो उसके बाद हमारे जो अगला पॉइंट है वो हम डिस्कस करते हैं, वो ये है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत के बारे में बात करते हैं कि सीरत पैगम्बर अमन, ये नंबर 1 हमारा पहला पॉइंट है कि नबी करीम अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्की ज़िंदगी के दौरान तबलीग फरमाते हुए बेहद तकालीफ बर्दाश्त की, मगर किसी को कभी बद्दुआ ना दी। ताइफ में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पर इतना तशद्दुद किया गया, लेकिन आपने उनकी तरफ बद्दुआ ना दी। 9 साल के मुख्तलिफ़ अरसा में आपने 82 जंगें लड़ी, जिनमें से 27 गज़वात और बाकी सराइयाँ थे। आपने गज़वात में भी वही कानून अपनाए जो सराइयाँ में थे, मसलन बूढ़ों, राहबों, ख़वातीन और बच्चों को कत्ल ना करने का हुक्म। अपनी तलवार को कभी औरत पर ना उठाया। हज़रत आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं, हमेशा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 2 अमूर से आसानियाँ अख्तियार की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहल मज़हब लेकर मबूस हुए। आपका फरमान है कि अगर मुझे उम्मत की दुश्वारी का ख्याल ना होता तो मैं उन्हें हर वज़ू के साथ मुसवाक करने का हुक्म देता। आपकी शख्सियत ऐसी थी कि घर के सारे काम आप खुद कर लेते थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन कुरैश को भी माफ़ कर दिया जिन्होंने शुएब अबी तालिब में 3 बरस तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़ानदान पर जुल्म किए। कफ़ार और यहूद नसारा के साथ भी आपका बर्ताव बहुत अच्छा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गरीबों के साथ हमेशा शफ़क़त और मोहब्बत से पेश आते, कभी किसी को बद्दुआ ना देते। बच्चे अगर रास्ते में मिल जाते तो उनको पहले सवारी पर बिठा लेते। इसके अलावा क्या ही ऐसी मिसालें जो कि आपकी शख्सियत को उजागर करती हैं। तो उसके बाद हम नेक्स्ट हमारा जो पॉइंट है, जिहाद और दहशत गर्दी में फ़र्क क्या है। जिहाद पर जाने वाले मुजाहिदीन को बाकायदा हदायत दी जाती है कि ज़ईफ़ों, बच्चों, औरतों पर जुल्म ना किया जाए, बिला वजह फसलों को नुकसान ना पहुँचाया जाए, बिला ज़रूरत जानवरों को कत्ल ना किया जाए, जंग से गुरेज़ किया जाए जहाँ तक मुमकिन हो। पहले दुश्मनों पर इस्लाम पेश किया जाता, अगर इस्लाम कबूल ना करते तो जज़िया का कहा जाता। उसके बाद जंग आखिरी ऑप्शन होती थी। जबकि दहशतगर्दी में ना सिर्फ मासूम और निहत्थे लोगों पर हमला किया जाता है, बल्कि मासूम बच्चों, औरतों का भी लिहाज नहीं किया जाता। उसके अलावा सिर्फ़ एक ज़िंदगी नहीं, इससे पूरी जो होती है, जैसे कि हम अगर बात करें एटम बम का, ये जो ज़माना चल रहा है, तो उसमें सिर्फ़ एक जान का नुकसान नहीं होता, उसमें हज़ारों लाखों ऐसी जानें होती हैं जो बग़ैर किसी गुनाह के, बग़ैर किसी काम के उनको कत्ल कर दिया जाता है। और जान माल का ख़तरा जो नुकसान होता है वो अलग से, जिनको भरने के लिए फिर सारी ज़िंदगी कम पड़ जाती है।
اس کے علاوہ سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 256 کا ترجمہ ہے کہ دین میں کوئی زبردستی نہیں ہے، اگر کوئی انسان دین میں آنا چاہتا ہے تو وہ اپنی مرضی سے آئے گا، اس پر کسی قسم کی جو ہے وہ پابندی عائد نہیں ہے، اس کو ہم زبردستی نہیں دین میں لا سکتے۔ اس کے بعد جو اگلا ہے، جنگ میں امن کتنا ضروری ہے۔ پیغمبر امن صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے نہ صرف عام خیالات بلکہ حالات جنگ میں بھی رحم دلی کی تلقین فرمائی کہ لوگوں کو آگ میں نہ جلایا جائے، لوٹ مار نہ کی جائے، عام لوگوں کا رستہ نہ تنگ کیا جائے اور قتل کے بعد لاشوں کو خراب نہ کیا جائے۔ یہی وجہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جیسی کوئی دوسری مثال اس دنیا میں نظر نہیں آتی۔ یہ تھی آپ کی جو سیرت کے بارے میں تھا، جو آپ ایک امن تھے دنیا کے لیے، امن کا گہوارہ بن کر آئے، تو یہ اس کی مثال تھی۔ یہ چھوٹا سا ٹاپک ہے جو کہ اکثر کویسچن پیپر میں آ جاتا ہے، یا اس کو ہم لکھ سکتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اگر ہم بات کریں سیرت کی، تو اس میں ہم اس کا لکھ سکتے ہیں۔ لاسٹ پہ ہمارا خلاصہ کلام، تو دنیا میں جنگوں نے جو تباہی مچائی ہے اس سے کوئی بھی شخص انکار نہیں کر سکتا۔ ہلاکو خان اور چنگیز خان نے انسانی کھوپڑیوں کے مینار کھڑے کیے، جنگ اول عظیم اور دوم میں کروڑوں جانوروں کا ضیاع ہوا، نیوکلیئر ہتھیار استعمال کیے گئے، لیکن آج سے سینکڑوں برس پہلے عرب کے تعصب اور نفرت کے ماحول میں محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم امن کے وہ اصول فراہم کر گئے تھے کہ آج بھی اگر ان پر ہم عمل کریں تو یہ دنیا امن کا گہوارہ بن سکتی ہے۔ اسی لیے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو قرآن نے بہترین اسوہ حسنہ قرار دیا ہے، اور آپ کا کردار ایک مثالی کردار ہے جسے ہم اگر آج کے زمانے میں بھی اس پر عمل کر کے اپنی شخصیت میں کوئی بدلاؤ لائیں تو نہ صرف ہمارے معاشرے میں بلکہ دنیا میں ایک عظیم مثال قائم ہو سکتی ہے امن کی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیشہ امن کو بنیادی جو ہے مقصد وہ قرار دیا، امن کو زیر نظر رکھ کر ہی انہوں نے اسلام کی تبلیغ کی اور دنیا کے گوشے گوشے میں اسلام کو پھیلایا۔ یہ تب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو مصائب کا سامنا کیا ان سے کسی حد تک انکار نہیں کیا جا سکتا۔ تو یہ تھی آج کا ہمارا ٹاپک تھا، امید ہے کہ آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ اس میں بس یہی پوائنٹ ہے جو ڈسکس کرنے والے تھے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی۔ اگر کسی طرح کا بھی کوئی کویسچن ہو تو کمنٹ باکس میں مجھ سے لازمی پوچھیں۔ اس ویڈیو کو اپنا بہت سا پیار دیں اور چینل کو سبسکرائب کریں، اور ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیں، خوش رہیں، آباد رہیں، خدا۔ سب سے مین بات جو میں آپ کو بار بار کہتی ہوں کہ آپ نے حاصل کلام، خلاصہ کلام لکھنا نہیں بھولنا ہے، یہ آپ نے لازمی لکھنا ہے۔ اس کو لکھے بغیر آپ کو جس طرح سے کنکلوژن لکھنا بہت ضروری ہوتا ہے، اسی طرح اردو کے پیپر میں یا اسلامیات کے پیپر میں اگر آپ اردو میں اسے اٹیمپٹ کرتے ہو تو آپ کو خلاصہ کلام لکھنا بہت ضروری ہے، تو آپ نے وہ لازمی لکھنا ہے۔ میں نے بتا دیا ہے کہ خلاصہ کلام میں کیا لکھنا ہے، آپ نے وہ لکھنا ہے، پیپر کو اچھے سے اٹیمپٹ کرنا ہے، اچھی سی پریزنٹیشن دینی ہے آپ نے۔ تو یہ آج کی ہماری ویڈیو تھی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، خدا حافظ۔